अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुछ घंटों पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की यूट्यूब पे, जिसका टॉपिक इंसेस्ट या ख़ानदानी बदफेली था, और मुझे बहुत तेज़ी से ख़ासा फीडबैक भी मौसूल हुआ। और कुछ बच्चियों के ग्रुप्स की मेंटरिंग भी करता हूँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, और एक ग्रुप ने ग्रुप की शक्ल में वो वीडियो देखा और फिर मुझे फीडबैक दिया। उसके अलावा भी मेरी बात हुई मुख्तलिफ ज़राए से इस वीडियो के बारे में। फीडबैक जो मिला, मैं उस फीडबैक के हवाले से ये एक छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ। पहली बात तो ये कि बात उन सानेहात की नहीं हो रही जो घर से बाहर पेश आते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में तो इस वक्त घर के बाहर इज्जत महफूज रखना बहुत मुश्किल काम है। अल्लाह ताला तमाम बच्चियों की इज्जतों की हिफाजत करे, लेकिन जाहिर है वहाँ ना पुलिस आपके काम आती है, और अगर कोई ऐसा केस रिपोर्ट हो भी जाए तो पब्लिक शेमिंग होती है विक्टिम की। ये मुझसे कहा गया, मैं बिल्कुल इस बात से एग्री करता हूँ कि ऐसा ही होता है वहाँ। विक्टिम ब्लेमिंग, विक्टिम शेमिंग, यहाँ तक कि वकला भी और पुलिस भी विक्टिम शेमिंग और विक्टिम ब्लेमिंग में आगे आगे पेश पेश होते हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं घर की चार दीवारी में इज्जत को कैसे महफूज रखा जाए, क्योंकि ये अब एक बहुत बड़ा मसला बन गया है। इसके लिए सबसे पहली बात तो ये है कि बच्चियों को मुखातिब करके ख़ास तौर पे बात कहूँगा कि बच्चियों, तुम खुद अपनी महाफिज हो। सबसे पहली महाफिज तुम खुद हो। अपनी हिफाजत करना अव्वलीन तुम्हारी अपनी जिम्मेदारी है। और उसके लिए क्या कर सकती हो? किसी से घर में भी, ख़ास तौर पे नामहरम रिश्तों से, जैसे कज़न्स वगैरह से, बिल्कुल बेतकल्लुफ़ी से पेश ना आओ। एक फासला रखो। दूसरी बात यह कि बच्चियों में और ख़वातीन में अल्लाह ताला ने एक ख़ास हिस्स दी होती है जो मर्द की बुरी नज़र को बहुत इब्तिदा में पहचान लेती हैं। उस हिस्स का पूरा इस्तेमाल करो। फिर सबसे अहम बात यह है कि जैसे ही तुम्हें कोई नापसंदीदा अंदाज में टच भी करे या अप्रोच करे किसी गलत मकसद के तहत घर के अंदर, तो खुदारा उस वक्त का इंतज़ार ना करो जब पानी सर से गुजर जाए। उसी वक्त पहले इंसिडेंट पे ही एक्शन लो अपनी हिफाजत का। फौरन इस बात से आगाह करो अपने घर के बड़ों को। अगर घर के बड़ों में से कोई तुमको लॉलीपॉप दे के चुप कराने की कोशिश करे तो वो लॉलीपॉप मत लो, बल्कि
اس بات کا مطالبہ کرو کہ جس نے بھی یہ حرکت کی ہے، اب میں پہلے سٹیپ کی بات کر رہا ہوں، جس نے بھی یہ حرکت کی ہے اس کو اس بات کی گھر میں پوری سزا دی جائے۔ بعض اوقات گھر کی بچیوں کو چپ کروانے کے لیے اس خوف کا سہارا لیا جاتا ہے کہ اگر تم یہ بات کرو گی تو دیکھو تمہارے بھائی کی، تمہارے چچا کی، تمہارے کزن کی، ان کی بدنامی ہوگی۔ ان کی بدنامی کے ذمہ دار وہ خود ہیں اپنی اس حرکت سے، اور اگر کوئی اس خوف میں مبتلا ہے کہ اس طرح تو ان کی بدنامی ہو جائے گی، اس لیے بیٹی تم چپ رہو، تو تم اسی خوف کو اپنے ہتھیار کے طور پہ استعمال کرو۔ کہو نہیں، مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے، اگر آپ میری حفاظت کے لیے ایکشن نہیں لیں گے تو پھر یہ بات میں خود گھر سے باہر پہنچاؤں گی۔ اس خوف کو، ان کے اس خوف کو اپنے لیے ایک ہتھیار سمجھو، اس ہتھیار کو استعمال کرو اور ان کا دماغ ٹھکانے پہ لاؤ۔ جو شخص تم کو خاموش رہنے کے لیے کہے، سمجھو وہ بھی اس جرم میں برابر کا شریک ہے، اور وہ بھی اتنا ہی کریہ اور قابل نفرت ہے جتنا وہ شخص جس نے جسارت کی ہے۔ اپنی حفاظت کرو، پوری طرح کرو۔ جب تک ابتدا میں ہی کسی کے غلط ایڈوانسز کو نہیں روکو گی تو معاملہ آگے بڑھتا چلا جائے گا، اور پھر بہت دیر ہو جائے گی۔ تو جہاں پہلا انڈیکیشن تمہیں ملے، کوئی پہلی جسارت کرے چھوٹی سی بھی، وہیں جسے انگریزی میں کہتے ہیں کہ نپ اٹ ان دا بڈ۔ امید ہے میری بات سمجھ میں آئی ہوگی، خاص طور پہ تمام نوعمر اور نوجوان بچیوں کو۔ کوئی مزید گائیڈنس کی ضرورت ہو کبھی زندگی میں، کبھی کوئی کسی ایسی صورتحال کا سامنا ہو، تو پہلا گو ٹو پرسن تمہارے اپنے والدین ہیں۔ اگر والدین موجود نہ ہوں، کیا گائیڈ نہ کر پائیں، مجھ سے بھی رابطہ کر سکتی ہوں، میں بہت دور بیٹھا ہوں، لیکن میرے لیے جو کچھ کرنا ممکن ہوگا وہ میں کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔